अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने इमरान खान के खिलाड़ियों और इमरान खान के साथियों ने आप ये कह सकते हैं कि सियासी हथियार उठा लिए हैं। ज़ाहिर है इमरान खान और तहरीक इंसाफ या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान वो जो भी अपनी जद्दोजहद कर रहे हैं वो आइन और कानून के दायरे के अंदर रहते हुए कर रहे हैं, पुरअमन जद्दोजहद कर रहे हैं। और यही एक पॉलिटिकल पार्टी को करना चाहिए, यही एक सियासी इत्तेहाद को करना चाहिए, यही एक तहरीक को करना चाहिए जो वो कर रहे हैं। वो कानून हाथ में नहीं ले रहे। हालांकि कौन सी लाकानूनियत है जो तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के साथ नहीं हुई, चाहे वो 26 नवंबर हो, उससे पहले चादर चारदीवारी के तकद्दुस की पामालियाँ हों, गिरफ्तारियाँ हों, ना कैद में इमरान खान को रखना हो, पिछला बीबी को रखना हो, उनके सेहत के साथ जो जिस तरह से खेला गया, जो कोट लखपत जेल के असीरान के साथ किया जा रहा है, जो ब्रिगेडियर टैज जावेद अकरम साहब और हसन न्याजी समेत दीगर असीरान के साथ किया जा रहा है, मतलब एक तरफ से मुकम्मल तौर पर लाकानूनियत है और आइन को पस पुष्ट डाल के और हर गैर आइनी, गैर कानूनी, गैर इंसानी सलूक किया जा रहा है। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ है और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान है, वो कभी भी आइन और कानून से बाहर नहीं निकलते, और चाहे उनकी KP गवर्नमेंट हो। और ये बहुत खुशाइंद है। शॉर्ट टर्म लोगों को गुस्सा आता है, लोग कहते हैं कि अगर वो ये कर रहे हैं तो इनको भी ये करना चाहिए। लेकिन ज़ाहिर है इमरान खान भी लॉन्ग टर्म चीज़ों को देख रहे हैं और इमरान खान शॉर्ट टर्म चीज़ों को नहीं देख रहे। और इमरान खान को पता है कि ये वक्त गुजर जाएगा, लेकिन तारीख में हमेशा लिखा जाएगा कि इमरान खान, तहरीक इंसाफ, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने कभी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई चीज़ नहीं की, कोई ऐसी चीज़ नहीं की जिससे पाकिस्तान कमज़ोर हो। और फिर मौरिख लिखेगा कि किसने पाकिस्तान को कमज़ोर किया और कौन पाकिस्तान की खातिर हर तरह का जुल्म सितम जो है वो सहता रहा। खैर, हम बात करें अगर आज की 8 घंटों में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ ने 9 एक्टिविटीज़ की। आज का दिन बड़ा भरपूर रहा, बहुत हमें तहरुक नज़र आया और मुख्तलिफ ऑप्शंस अवेल किए तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ ने। और पूरा दिन खबरों में तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान छाए रहे। और यही एक अपोजिशन को मौसर मज़ामत करनी चाहिए। अच्छा, एक मज़ामत के हवाले से जो लोगों के जहनों में एक बात है ना, लोग ये समझते हैं कि मज़ामत सिर्फ डी चौक आने का नाम है। नहीं, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल ये है कि सुहेल PTI का एक हामी जिसने लाहौर में एक सिर्फ ट्वीट को रीट्वीट कर दिया था, तो उसको उठाया गया। उसके साथ जो हुआ वो आप सब जानते हैं। उसकी अहलिया की डेथ हुई, उसको अपनी अहलिया का जनाजा पढ़ने के लिए नहीं आने दिया गया और उसको उसकी अहलिया की डेड बॉडी को जेल के अंदर ले जाया गया और कहा गया कि अपनी बीवी का चेहरा देख लो। तो यानी एक रीट्वीट करना भी पाकिस्तान के अंदर इस वक्त मज़ामत है। किसी पोस्ट को, मैं तो ये कहता हूँ, उसके ऊपर कमेंट करना भी मज़ामत है, क्योंकि इस वक्त एक अगर आप रीपोस्ट करते हैं तो आपको बहुत खौफनाक कंसिक्वेंसेस का सामना करना पड़ सकता है। तो मज़ामत के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं, लॉन्ग मार्च भी आता है, धरने भी आते हैं, एहतजाज भी आता है, लेकिन जो आज मुख्तलिफ चीज़ें की गई ये सब की सब मज़ामत में आती हैं। मसलन आज आपने देखा कि सलमान अकरम राजा साहब, असद कैसर साहब, तैमूर झगड़ा साहब, उन्होंने मुईशत, साइफर और 28वीं तरमीम के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बड़ी बरवक्त और जारहाना प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और आज जहाँ हम इतनी ज़्यादा तंकीद करते हैं सलमान अकरम राजा साहब पे, तो आज बहरहाल उनकी एक उनका क्रेडिट है कि उन्होंने बर वक्त बहुत शानदार, बहुत जारहाना जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लॉजिकल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक नैरेटिव बनाया। फिर इसी तरह से आप देखें कि सुहेल आफरीदी साहब ने आज एक बड़ी उनकी ये एक अचीवमेंट है कि गवर्नर को साथ बिठाकर और नून लीग के जो अपोजिशन लीडर हैं KP असम्बली के, उनको साथ बिठाकर और KP का मुकदमा आवाम के सामने रखा। अभी मैं उनकी तफसीलात में नहीं जा रहा कि सलमान अकरम राजा साहब वगैरह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा, किसी ने क्या कहा। ओवरऑल मैं आपको एक व्यू आपके सामने रख रहा हूँ कि आज किस तरह से हुकूमत और इस निज़ाम को टफ टाइम तहरीक इंसाफ ने दिया और नैरेटिव बनाया, हर चीज़ के ऊपर नैरेटिव बनाया। तो सुहेल आफरीदी, फैसल करीम कुंडी और इन सब ने बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बताया कि पंजाब KP के साथ क्या कर रहा है, वफाक KP के साथ क्या कर रहा है। ये एक बड़ा नैरेटिव था जो अपोजिशन के तौर पर या KP की हुकूमत के तौर पर सुहेल आफरीदी ने बनाया। फिर इसी तरह से आज सुप्रीम कोर्ट से रजू किया गया उज़ैर भंडारी साहब के ज़रिए, गो के उस पिटीशन को वापस कर दिया गया है। और क्योंकि उसमें इमरान खान के दस्तखत नहीं थे तो सुप्रीम कोर्ट ने यह एतराज़ लगा कि अभी ज़ुल्क़रनैन इकबाल का मैं ट्वीट देख रहा था, लेकिन मसला ये है कि एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ये कह रही है कि इमरान खान के दस्तखत नहीं है। क्या सुप्रीम कोर्ट को और जस्टिस याहिया खान को नहीं पता कि इमरान खान के पावर और अटारनी के ऊपर दस्तखत नहीं करवाए जा रहे? क्या जस्टिस याहिया खान को नहीं पता कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खालिद चौधरी की एक पिटीशन मौजूद है कि इमरान खान के वकालतनामों पर दस्तखत नहीं हो रहे? आज तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने इमरान खान के खिलाड़ियों और इमरान खान के साथियों ने आप ये कह सकते हैं कि सियासी हथियार उठा लिए हैं। ज़ाहिर है इमरान खान और तहरीक इंसाफ या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान वो जो भी अपनी जद्दोजहद कर रहे हैं वो आइन और कानून के दायरे के अंदर रहते हुए कर रहे हैं, पुरअमन जद्दोजहद कर रहे हैं। और यही एक पॉलिटिकल पार्टी को करना चाहिए, यही एक सियासी इत्तेहाद को करना चाहिए, यही एक तहरीक को करना चाहिए जो वो कर रहे हैं। वो कानून हाथ में नहीं ले रहे। हालांकि
کون سی لاقانونیت ہے جو تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان کے ساتھ نہیں ہوئی، چاہے وہ 26 نومبر ہو، اس سے پہلے چادر چاردیواری کے تقدس کی پامالیاں ہوں، گرفتاریاں ہوں، ناک قید میں عمران خان کو رکھنا ہو، پشتا بی بی کو رکھنا ہو، ان کے صحت کے ساتھ جو جس طرح سے کھیلا گیا، جو کوٹ لکھپت جیل کے اسیران کے ساتھ کیا جا رہا ہے، جو بریگیڈیئر ٹیچ جاوید اکرم صاحب اور حسان نیازی سمیت دیگر اسیران کے ساتھ کیا جا رہا ہے، مطلب ایک طرف سے مکمل طور پہ لاقانونیت ہے اور آئین کو پس پشت ڈال کے اور ہر غیر آئینی، غیر قانونی، غیر انسانی سلوک کیا جا رہا ہے، دوسری طرف تحریک انصاف ہے اور تحریک تحفظ پاکستان ہے، وہ کبھی بھی آئین اور قانون سے باہر نہیں نکلتے، اور چاہے ان کی کے پی گورنمنٹ ہو، اور یہ بہت خوشائند ہے۔ شارٹ ٹرم لوگوں کو غصہ آتا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ اگر وہ یہ کر رہے ہیں تو ان کو بھی یہ کرنا چاہیے، لیکن ظاہر ہے عمران خان بھی لانگ ٹرم چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور عمران خان شارٹ ٹرم چیزوں کو نہیں دیکھ رہے، اور عمران خان کو پتہ ہے کہ یہ وقت گزر جائے گا، لیکن تاریخ میں ہمیشہ لکھا جائے گا کہ عمران خان، تحریک انصاف، تحریک تحفظ پاکستان نے کبھی پاکستان کے خلاف کوئی چیز نہیں کی، کوئی ایسی چیز نہیں کی جس سے پاکستان کمزور ہو، اور پھر مورخ لکھے گا کہ کس نے پاکستان کو کمزور کیا اور کون پاکستان کی خاطر ہر طرح کا ظلم ستم جو ہے وہ سہتا رہا۔ خیر، ہم بات کریں اگر آج 8 گھنٹوں میں تحریک تحفظ پاکستان اور تحریک انصاف نے 9 ایکٹیویٹیز کی، آج کا دن بڑا بھرپور رہا، بہت ہمیں تحرک نظر آیا اور مختلف آپشنز اویل کیے تحریک تحفظ پاکستان اور تحریک انصاف نے، اور پورا دن خبروں میں تحریک انصاف اور تحریک تحفظ پاکستان چھائے رہے، اور یہی ایک اپوزیشن کو مؤثر مزاحمت کرنی چاہیے۔ اچھا، ایک مزاحمت کے حوالے سے جو لوگوں کے ذہنوں میں ایک بات ہے نا، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مزاحمت صرف ڈی چوک آنے کا نام ہے، نہیں، اس وقت پاکستان کے اندر صورتحال یہ ہے کہ سہیل پی ٹی آئی کا ایک حامی جس نے لاہور میں ایک صرف ٹویٹ کو ری ٹویٹ کر دیا تھا، تو اس کو اٹھایا گیا، اس کے ساتھ جو ہوا وہ آپ سب جانتے ہیں، اس کی اہلیہ کی ڈیتھ ہوئی، اس کو اپنی اہلیہ کا جنازہ پڑھنے کے لیے نہیں آنے دیا گیا، اور اس کی اہلیہ کی ڈیڈ باڈی کو جیل کے اندر لے جایا گیا اور کہا گیا کہ اپنی بیوی کا چہرہ دیکھ لو۔ تو یعنی ایک ری ٹویٹ کرنا بھی پاکستان کے اندر اس وقت مزاحمت ہے، کسی پوسٹ کو میں تو یہ کہتا ہوں اس کے اوپر کمنٹ کرنا بھی مزاحمت ہے، کیونکہ اس وقت ایک اگر آپ ری پوسٹ کرتے ہیں تو آپ کو بہت خوفناک کنسیکوینسز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو مزاحمت کے اندر بہت ساری چیزیں آتی ہیں، لانگ مارچ بھی آتا ہے، دھرنے بھی آتے ہیں، احتجاج بھی آتا ہے، لیکن جو آج مختلف چیزیں کی گئی یہ سب کی سب مزاحمت میں آتی ہیں۔ مثلا آج آپ نے دیکھا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب، اسد قیصر صاحب، تیمور جھگڑا صاحب، انہوں نے معیشت، سائفر اور 28ویں ترمیم کے اوپر پریس کانفرنس کی، اور بڑی بروقت اور جارحانہ پریس کانفرنس کی، اور آج جہاں ہم اتنی زیادہ تنقید کرتے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب پہ، تو آج بہرحال ان کا کریڈٹ ہے کہ انہوں نے بروقت بہت شاندار، بہت جارحانہ جو ہے وہ پریس کانفرنس کی، لاجیکل پریس کانفرنس کی، ایک نیریٹو بنایا۔ پھر اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ سہیل آفریدی صاحب نے آج ایک بڑی ان کی یہ ایک اچیومنٹ ہے کہ گورنر کو ساتھ بٹھا کر اور نون لیگ کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں کے پی اسمبلی کے، ان کو ساتھ بٹھا کر اور کے پی کا مقدمہ عوام کے سامنے رکھا۔ ابھی میں ان کی تفصیلات میں نہیں جا رہا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب وغیرہ نے پریس کانفرنس میں کیا کہا، کسی نے کیا کہا، اوورآل میں آپ کو ایک ویو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ آج کس طرح سے حکومت اور اس نظام کو ٹف ٹائم تحریک انصاف نے دیا اور نیریٹو بنایا، ہر چیز کے اوپر نیریٹو بنایا۔ تو سہیل آفریدی، فیصل کریم کنڈی اور ان سب نے بیٹھ کے پریس کانفرنس کی، بتایا کہ پنجاب کے پی کے ساتھ کیا کر رہا ہے، وفاق کے پی کے ساتھ کیا کر رہا ہے۔ یہ ایک بڑا نیریٹو تھا جو اپوزیشن کے طور پر یا کے پی کی حکومت کے طور پر سہیل آفریدی نے بنایا۔ پھر اسی طرح سے آج سپریم کورٹ سے رجوع کیا گیا عزیر بھنڈاری صاحب کے ذریعے، گو کہ اس پیٹیشن کو واپس کر دیا گیا ہے، اور کیونکہ اس میں عمران خان کے دستخط نہیں تھے تو سپریم کورٹ نے یہ اعتراض لگا کہ ابھی ذوالقرنین اقبال کا میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایک طرف سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ عمران خان کے دستخط نہیں ہیں، کیا سپریم کورٹ کو اور جسٹس ضیاء خان کو نہیں پتا کہ عمران خان کے پاور اور اٹارنی کے اوپر دستخط نہیں کروائے جا رہے؟ کیا جسٹس ضیاء خان کو نہیں پتا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں خالد یوسف چودھری کی ایک پیٹیشن موجود ہے کہ عمران خان کے وکالت ناموں پہ دستخط نہیں ہو رہے؟ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ الکریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔